बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत बरा बिन आज़िब बयान करते हैं, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक इंसारी शख्स के जनाजे में शरीक हुए। हम कब्र तक पहुंच गए, अभी लहद तैयार नहीं हुई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए तो हम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ गए, गोया हमारे सरों पर परिंदे हों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में एक लकड़ी थी जिससे आप जमीन कुरेद रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर ऊपर उठाया तो फरमाया, अज़ाबे कब्र से अल्लाह की पनाह तलब करो। आपने 2 या 3 बार ऐसे फरमाया। फिर फरमाया, बंदा मोमिन जब दुनिया से राब्ता तोड़कर आखिरत की तरफ मुतवज्जे होता है तो सूरज की तरह चमकते दमकते सफेद चेहरों वाले फरिश्ते जन्नती खुशबू और जन्नती कफन लेकर उसके पास आते हैं, हत्ता कि वो हद्दे नजर तक उसके पास से बैठ जाते हैं। फिर मलकुल मौत तशरीफ लाते हैं, हत्ता कि वो उसके सर के पास बैठकर कहते हैं, पाकीज़ा रूह, अल्लाह की तरफ मगफरत और उसकी रजामंदी की तरफ चल। फरमाया, वो ऐसे निकलती है जैसे मशकीज़े से पानी का कतरा निकलता है। वो उसे अखज़ कर लेता है। जब वो उसे अखज़ कर लेता है तो वो फरिश्ते उसे आंख झपकने के बराबर भी उसके पास नहीं छोड़ते, हत्ता कि वो उसे लेकर उस कफन और उस खुशबू में लपेट लेते हैं और फिर रोए ज़मीन पर पाई जाने वाली बेहतरीन कस्तूरी की खुशबू उससे निकलती है। फरमाया, वो फरिश्ते उसे लेकर ऊपर की तरफ बुलंद होते हैं और ये फरिश्तों की जिस जमात के पास से गुजरते हैं तो वो पूछते हैं, ये खुशबू कैसी है? तो वो उसके दुनिया के नामों में बेहतरीन नाम लेकर बताते हैं कि ये फलां बिन फलां की रूह है, हत्ता कि वो उसे लेकर आसमान दुनिया तक पहुंचते हैं और उसके लिए दरवाज़ा खोलने की इजाज़त तलब करते हैं तो वो उनके लिए खोल दिया जाता है। फिर हर आसमान के मुकर्रब फरिश्ते अगले आसमान तक उसके साथ जाते हैं, हत्ता कि उसे 7वें आसमान तक पहुंचा दिया जाता है। तो अल्लाह अज़्ज़ वजल फरमाता है, मेरे बंदे का नामायामाल इल्लियीन में लिख दो और उसे वापस दुनिया की तरफ ले जाओ, क्योंकि मैंने उन्हें उसी से पैदा किया है, उसी में उन्हें लौटाऊंगा और दोबारा फिर उसी से उन्हें निकालूंगा। फरमाया, उसकी रूह उसी के जिस्म में लौटा दी जाती है तो 2 फरिश्ते उसके पास आते हैं और उसे बिठा कर पूछते हैं, तेरा रब कौन है? तो वो कहता है, मेरा रब अल्लाह है। फिर वो उससे पूछते हैं, तेरा दीन क्या है? वो कहता है, मेरा दीन इस्लाम है। फिर वो पूछते हैं, ये आदमी जो तुम में मबऊस किया गया कौन है? तो वो कहता है, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो पूछते हैं, तुम्हें कैसे पता चला? वो कहता है, मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी तो मैंने उस पर ईमान लाया और उसकी तस्दीक की। बस आसमान से आवाज़ आती है, मेरे बंदे ने सच कहा, इसके लिए जन्नती बिछौना बिछा दो, इसे जन्नती लिबास पहना दो और उसके लिए जन्नत की तरफ एक दरवाज़ा खोल दो। फरमाया, वहां से हवा के झोंके और खुशबू उसके पास आती है और हद्दे नजर तक उसकी कब्र को कुशादा कर दिया जाता है। फरमाया, खूबसूरत चेहरे, खूबसूरत लिबास और बेहतरीन खुशबू वाला एक शख्स उसके पास आता है तो वो कहता है, इस चीज से खुश हो जा जो चीज तुझे खुश कर दे, ये वो दिन है जिसका तुझसे वादा किया जाता था। तो वो उससे पूछता है, तू कौन है? तेरा चेहरा भलाई लाने वाला चेहरा है। और वो जवाब देता है, मैं तेरा अमल स्वाले हूँ। वो कहता है, मेरे रब क़यामत कायम फरमा, मेरे रब क़यामत कायम फरमा, हत्ता कि मैं अपने अहलो माल
کی طرف چلا جاؤں۔ فرمایا جب کافر دنیا سے رابطہ منقطع کر کے آخرت کی طرف توجہ کرتا ہے تو سیاہ چہروں والے فرشتے بالوں سے بنا ہوا ایک کمبل لے کر آسمان سے نازل ہوتے ہیں۔ وہ اس سے حد نظر کے فاصلے تک بیٹھ جاتے ہیں، پھر ملک الموت تشریف لاتے ہیں، حتیٰ کہ اس کے سر کے پاس بیٹھ جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں خبیث روح اللہ کی ناراضگی کی طرف چل۔ فرمایا وہ روح اس کے جسد میں پھیل جاتی ہے تو وہ اسے ایسے کھینچتا ہے جیسے لوہے کی سلاخ کو گیلے اون سے کھینچا جاتا ہے۔ وہ ملک الموت اسے اخذ کر لیتا ہے۔ جب وہ اسے اخذ کر لیتا ہے تو وہ فرشتے پلک جھپکنے کے برابر بھی اسے اس کے ہاتھ میں نہیں رہنے دیتے، حتیٰ کہ وہ اسے اس بالوں سے بنے ہوئے کمبل میں لپیٹ لیتے ہیں اور اس سے زمین کے مردار سے نکلنے والی انتہائی بری بدبو نکلتی ہے۔ وہ اسے لے کر اوپر چڑھتے ہیں تو وہ فرشتوں کی جس جماعت کے پاس سے گزرتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں کیسی خبیث روح ہے؟ وہ کہتے ہیں فلاں بن فلاں کی، اور وہ اس کا دنیا کا انتہائی قبیح نام لے کر بتاتے ہیں، حتیٰ کہ اسے آسمان دنیا تک لے جایا جاتا ہے۔ اس کے لیے دروازے کھولنے کے لیے درخواست کی جاتی ہے تو اس کے لیے دروازہ نہیں کھولا جاتا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور وہ جنت میں بھی داخل نہیں ہوں گے حتیٰ کہ اونٹ سوئی کے سوراخ میں سے گزر جائے۔ اللہ عز و جل فرماتا ہے اس کی کتاب کو سب سے نچلی زمین میں سجین میں لکھ دو، پھر اس کی روح کو شدت کے ساتھ پھینک دیا جاتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے تو گویا وہ آسمان سے گر پڑا، تو اب پرندے اسے اچک لیں یا ہوا اسے کسی دور جگہ پر پھینک دے، اس کی روح اس کے جسم میں لوٹا دی جاتی ہے اور دو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے؟ وہ حیرت زدہ ہو کر کہتا ہے ہائے ہائے میں نہیں جانتا۔ پھر وہ اس سے پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے؟ تو وہ حیرت زدہ ہو کر کہتا ہے ہائے افسوس میں نہیں جانتا۔ پھر وہ پوچھتے ہیں یہ شخص جو تم میں مبعوث کیا گیا کون ہے؟ تو وہ کہتا ہے ہائے افسوس میں نہیں جانتا۔ آسمان سے آواز آتی ہے اس نے جھوٹ بولا، اس کے لیے جہنم سے بچھونا بچھا دو اور اس کے لیے جہنم کی طرف ایک دروازہ کھول دو، وہاں سے گرمی اور گرم ہوا اسے آتی رہے گی اور اس کی قبر کو اس قدر تک تنگ کر دیا جائے گا کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے کے اندر داخل ہو جائیں گی، اور ایک قبیح چہرے والا شخص قبیح لباس اور انتہائی بدبودار حالت میں اس کے پاس آئے گا اور اسے کہے گا تمہیں ایسی چیزوں کی خوشخبری ہو جو تمہیں غمزدہ کر دیں، یہ تیرا وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ وہ پوچھے گا تو کون ہے؟ تیرے چہرے سے کس خیر کی توقع نہیں؟ وہ جواب دے گا میں تیرا خبیث عمل ہوں۔ وہ کہے گا میرے رب قیامت قائم نہ کرنا۔ ایک دوسری روایت میں بھی اسی طرح ہے، لیکن اس میں یہ اضافہ ہے اس مومن کی روح نکلتی ہے تو زمین و آسمان کے مابین اور آسمان کے تمام فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا طلب کرتے ہیں، اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ہر دروازے والے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اس کی روح ان کی طرف سے بلند کی جائے، اور اس یعنی کافر کی روح رگوں سمیت کھینچی جاتی ہے اور زمین و آسمان کے مابین والے تمام فرشتے اور آسمان والے تمام فرشتے اس پر لعنت کرتے ہیں۔ آسمان کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور تمام دربان فرشتے
اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اس کی روح کو ہماری طرف سے بلند نہ کیا جائے۔ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاکم اللہ خیرا۔